आधा घंटा पहले 6:30 बजे से शुरू होता है, उसमें मैं तुम्हें डॉक्टर फखरुन्निसा के साथ बैठा दूंगी तो तुम्हें हेल्प कर देंगी। अच्छा जी, मुझे बताए एक तो रिलैक्सेशन वो होती है कि फॉर एग्जाम्पल कुछ लोगों में आती है कि 2 घंटे के लिए रिलैक्स हुए, मतलब रेस्टिंग आप उसको कहेंगे, लेकिन मैं एक नॉर्मल जगह बात कर रही हूँ कि 2 घंटे के लिए जी एक मूवी देखी, बड़े रिलैक्स हुए, जैसे उस एक मोड से या फेस से निकले वो उतनी टेंशन, उसी लेवल की टेंशन, यानी टू एक्सट्रीम, फिर 2 घंटे बाद रिलैक्स, फिर और एक होता है जो कंटिन्यूस रहता है। देखिए इस चीज को समझे, ये जो बैरूनी दुनिया है ये चेंज नहीं होगी, ये चेंज नहीं होगी। ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैं मिसाल देता हूँ, अक्सर जब मैं तकदीर और तदबीर की मिसाल देता हूँ तो समझाने की कोशिश करता हूँ कि गर्मी होगी ये तकदीर है ना, आप इस गर्मी को नहीं रोक सकते, ठीक, मगर तदबीर यह है कि आप एसी वाला रूम ले ले या रूम में एसी लगा दें, एसी ऑन कर दें, तो तदबीर हो कि तो गर्मी अपनी जगह मौजूद है मगर आपके लिए ठंड हो जाती है। तो एक्सटर्नल वर्ल्ड चेंज नहीं होती, ठीक है। ये टीवी के अंदर जो प्रोग्राम्स आते हैं वो चेंज नहीं होंगे, लड़ाई झगड़े बहुत ज्यादा हैं, लोगों में एहतराम नहीं है इंसानियत का, वो तमाम चीजें हैं, टेंशन जिंदगी में। व्हाट नीड्स टू बी चेंज इज यू, हाउ यू रिस्पॉन्ड, आप रिस्पॉन्ड कैसे करते हैं एक सिचुएशन को, उसको अगर आप समझ लें कि मैं लेट गो कर लूं उन चीजों को, तो आपके लिए फिर फ्रीडम होता है कंप्लीटली। अब इसकी एक एक्सरसाइज बता दो जल्दी से, एक्सरसाइज भी हम बात करेंगे। तो आप कह रहे हैं अपना रिस्पॉन्ड हम चेंज कर, हम अपना रिस्पॉन्स, तो स्टिमुलस चेंज हो जाएगा, स्टिमुलस हमें फर्क नहीं पड़ता स्टिमुलस से, ठीक है, फिर क्या फर्क पड़ता है। मैंने मिसाल दी ना, गर्मी है बाहर, एसी लगा दिया, अब लोग यहाँ पे हमारे IQ का और EQ का ये हालत है कि लोग फौरन अभी कहेंगे, हो सकता है ईमेल आ जाए कि हर आदमी तो एसी अफोर्ड नहीं कर सकता ना। एसी से मुराद मेटाफोरिकली मैंने बात की है, ठीक, इट्स अ मेटाफोर, ठीक है, कि जी मैं तस्बीह दे रहा हूं एसी को कि जी अगर आप कुछ ऐसे हालात पैदा करें कि बाहर गर्मी हो मगर आपके लिए ठंड, आपको कोई डिस्टेंस जल्दी वो करना है तो आप प्लेन में चलेंगे, प्लेन में चलेंगे, डिस्टेंस जल्दी हो जाएगा, डिस्टेंस उतना ही रहेगा, मगर मोड ऑफ ट्रेवल की स्पीड जो है वो डिपेंड करेगी कि आप कितनी जल्दी पहुंच सकते हैं। अब बहुत सारी चीजें दुनिया में हो रही है बिकॉज हर एक शख्स इतनी जल्दी रिलैक्सेशन को एटीट्यूड नहीं बना सकता। रेकी के रिलैक्सेशन की तरफ ले जा सकता है? रेकी तो अमेजिंग रिलैक्सेशन है। रेकी से तो आप खुद भी रिलैक्स होते हैं, दूसरों को भी रिलैक्स करते हैं। रेकी से गुस्सा कम होता है, रेकी से कई बीमारियां जो है वो ठीक, खासकर क्रॉनिक एलिमेंट्स की हम बात करते हैं, वो ठीक होना शुरू हो जाती है और रिग्रेस करती है, कई चीजें पीछे की तरफ जाती है, ठीक है। तो रिलैक्सेशन, नींद और कई माइग्रेन वगैरह कई चीजें फर्क पड़ता है। अच्छा, एक दो सवाल हम निसार साहब को ले लेते हैं, फिर हम आपसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। निसार अहमद बात जी, निसार अहमद साहब कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्रिया जी, ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्रिया जी। निसार साहब जी, डॉक्टर साहब वो एक ये क्वेश्चन पूछना था कि किसी से बंदा कोई क्वेश्चन करता है जैसे कॉन्शियस होता है तो वो मतलब सही क्वेश्चन का रिप्लाई नहीं देता है, फिर बंदा वैसे ही टेंशन में आ जाता है, मतलब किस तरह भी होता है, क्या कर। दूसरी एक बात ये है कि ज्यादातर इलेक्शन के बारे में मेरा ये था कि वो एक तो ये हम टॉक शो खबर में देखते हैं ना, इससे तो और भी बंदा टेंशन में आ जाता है। इसके लिए ये थोड़ा क्वेश्चन हम चले। थैंक यू सो मच। हम एक्सरसाइज करेंगे, हम एक्सरसाइज के ऊपर आएंगे, लेकिन चाहते पहले रिलैक्सेशन के, हम एक्सरसाइज कुछ बताएंगे आप ना भी, लेकिन एक दो सवाल है मुझे आपसे कि रिलैक्स ना होने, जो अनरिलैक्स मोड है या स्ट्रेसफुल जो आपकी सिचुएशन होती है आपकी बॉडी माइंड की, क्या वो बीमारियों को जन्म देती, ऐसी बीमारियां जो फिर कैंसर की शक्ल ले ले या कोई मतलब फेटल डिजीजेस? इस वक्त मेडिकल साइंस दुनिया जहां के जर्नल्स, मेडिकल के जर्नल्स हैं, उसमें कई जगह ये रिसर्च है कि 70% तो एक्सेप्ट कर लिया है मेडिकल साइंस ने। 70% बीमारियां आज के दौर की साइकोसोमैटिक है। ठीक है। सोमा कहते हैं ग्रीक वर्ड है बॉडी को, साइको कहते हैं माइंड को, तो बॉडी माइंड कनेक्शन है। आज कहते हैं पेट के कई अमराज साइकोसोमैटिक है, दिल के कई अमराज साइकोसोमैटिक है, सांस अम्ल तनफ्फुस, सांस लेने के कई प्रॉब्लम्स वो उससे, स्किन के कई प्रॉब्लम साइकोसोमैटिक है। अच्छा, इसके अलावा कहते हैं हार्ट के साइकोसोमैटिक है, हड्डियों के तक साइकोसोमैटिक, और अब तो कहते हैं कि कई कैंसर के फॉर्म्स ऐसे हैं जो साइकोसोमैटिक हैं। कहीं ऐसे कैंसर जो साइकोसोमैटिक है, क्या भूख लगना भी साइकोसोमैटिक हो सकता है? भूख लगना भी साइकोसोमैटिक और भूख ना लगना भी साइकोसोमैटिक, ना लगना भी। तो आप देखें कितनी सारी बीमारियां जो आजकल हमारे सराउंडिंग्स में हो रही हैं, वो साइकोसोमैटिक डिजीजेस भी हो सकती है। आपके घर में भी किसी को है तो प्लीज साइकोलॉजिकली भी आप उनका इलाज करें, किसी भी बीमारी का जो ट्रॉमा से गुजर रहा होता है। आप मुझे बताएं जो लोग कैंसर के इलाज से गुजर रहे हैं, खुदा ना खास्ता उनको पता चलता है कि मैं एक अभी खातून से मिली हूँ जिनको टेस्ट का बोला गया जी वो डर गई हैं व्हाटएवर, तो आप मुझे बताएं कि इन लोगों को साइकोलॉजिकली भी कोई हेल्प चाहिए होती है? अब इस पे हमें पूरा एक प्रोग्राम करना पड़ेगा
کہ اگر آپ کے گھر میں کینسر پیشنٹ ہے تو اس کو کیا کرنا چاہیے اور گھر والوں کو کیا کرنا چاہیے. فیٹل ڈیزیز ہاں فیٹل, تو ہم اس پہ پورا پروگرام کریں گے. ان کے لیے بھی ریلیکسیشن بہت ضروری ہے. ان کو نہ صرف ریلیکسن, رائٹ کائنڈ آف ایٹیٹیوڈ ٹوورڈز دا ڈیزیز, ٹھیک ہے, ایز کیئر ٹیکرز, خیال رکھنے والے, اور جو پیشنٹ ہے اس کو فیٹل ڈیزیز یا لائف تھریٹنگ ڈیزیز کے ساتھ کس طرح ٹیکل کرنا, اس کو دیکھنا کیسے, ٹھیک ہے, اس میں ہم پروگرام کریں گے. نا مین ہو لافٹ ہز وے فرام دا گریو, تو ہم کوشش کریں گے کہ اس پہ بھی ہم کوئی نہ کوئی شو کریں کہ آپ کے گھر میں کوئی ایسے کوئی بیمار لوگ ہیں تو آپ ان کی ہیلپ کر سکیں. ہمارے ساتھ ایک کالر ہے. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون کہاں سے؟ میں زاہد بول رہا ہوں جی, لاہور سے. جی زاہد صاحب, ٹھیک ٹھاک, آپ کیسے ہیں؟ السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام, کیسے؟ اللہ کا شکر ڈاکٹر صاحب, مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے. میں نے فرسٹ ٹائم کال میں لائی ہے اور مجھے فرسٹ ٹائم ملی ہے, اور آپ یلو شرٹ میں بہت اچھے لگ رہے ہیں. بہت شکریہ. اور عروج میں نا آپ بھی بہت اچھی لگ رہی ہیں. تھینک یو سو مچ. تھینک یو زاہد صاحب. ڈاکٹر صاحب میں کافی دنوں سے بہت زیادہ اپسیٹ ہوں. ٹھیک ہے, میرے ساتھ ٹریجڈی یہ ہوئی ہے کہ میرا کسی کے ساتھ بہت اچھا ریلیشن تھا, تھی وہ, اور پچھلے 4 سال سے تھا. ٹھیک ہے, اور وہ مجھے ایک دم سے شاک کر کے چھوڑ کے چلی گئی ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. پہلے اس نے مجھے بالکل نہیں بتایا کہ اس کی انگیجمنٹ ہے, اور اچانک اس نے مجھے بتایا کہ میری انگیجمنٹ ہو چکی ہے اور میری عید کے بعد شادی ہے, اور میں تمہارا بالکل ساتھ دیتی رہوں گی, میں تمہارے ساتھ رہوں گی. ٹھیک ہے, میں تمہیں چھوڑ نہیں سکتی. مجھے ہلکا ہلکا زہر دیتی رہی ہے وہ, ذہنی طور پر مجھے ٹارچر کرتی رہی ہے کہ میں تمہیں نہیں چھوڑوں گی. اب عید کے بعد اس نے فوراً فون بند کر دیا ہے, اور جب اس کو یہ پتا چل گیا ہے کہ یہ بالکل مینٹلی طور پر پاگل ہو چکا ہے, تو اس نے اپنا جو ہے فون بند کر دیا ہے. مجھے رات کو نیند نہیں آتی, میں اس کو بھول نہیں پاتا. ٹھیک ہے, اور مجھے اتنا شوق ہے کہ مجھے یوں لگتا ہے کہ اب وہ نہیں ہے میری زندگی میں تو میرا پاس کچھ بھی نہیں ہے, جبکہ میں بہت اچھی ایک ڈیزائنر ہوں, میں بہت اچھا ایک ملٹی نیشنل کمپنی میں جاب کرتا ہوں. میری فیملی ڈسٹرب ہے, میں خود بہت زیادہ ڈسٹرب ہوں. چیز بتائیں کہ میں بالکل ریلیکس ہو جاؤں اور اس کو میں بھول جاؤں, میں اس کو بھول نہیں پاتا. ٹھیک ہے زاہد صاحب, تھینک یو سو مچ فار کال, اور آپ کی ہم کال کا ضرور جواب دیں گے, کیونکہ یہ کہانی یا یہ درد سے واقع نہیں بہت سارے نوجوانوں کا ہے جو آج کل اس طرح کی کسی ریلیشن شپ میں انوالو ہوتے ہیں. تو آپ کہیں مت جائے گا, دیکھتے رہیے گا, کیونکہ ہم ابھی آ کے آپ کو بہت ساری ٹپس اینڈ ٹیکنیکس بھی بتانے والے ریلیکسیشن کے اوپر. تو پلیز کیپ واچنگ ڈاکٹر موئیز لاؤنج. ویلکم بیک ناظرین, اور ہم جلدی سے سوال کا جواب پوچھتے ہیں ڈاکٹر موئیز سے. جی, ہم اس سبجیکٹ کو ٹاپک کو کل کنٹینیو کریں گے. اس ٹاپک کو ہم کل کنٹینیو کریں گے, کیونکہ آج ہمیں بڑی ساری ایکسرسائز بتانی ہے, لیکن ہم سوچ رہے ہیں آج ایکسرسائز ہم ایک آدھ دو بتا دیں گے, جس کو آج آپ پریکٹس کریں گے, اور کل ہمیں آپ کال کر کے بتائیں گے کہ اس پریکٹس کے بعد کیا ہوا. تو ہم آپ کو سیکنڈ فیز بھی بتائیں گے ریلیکسیشن کا, کس طرح ریلیکس ہونا چاہیے. پہلے تو ان کا جواب, ایک تو جتنے لوگ ہمیں پنجاب سے کال کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت کرے ڈینگی سے. ویسے تو پاکستان میں پھیل گیا, بٹ اینی وے لاہور جب آتا ہے نام تو ہمیشہ ایک خیال رہتا ہے کہ اللہ ان کی حفاظت کرے. اچھا دیکھیں, جو رشتے دل سے بہت قریب ہوتے ہیں ان سے ڈیٹیچ ہونا, الگ ہونا اتنا ہی مشکل اور تکلیف دہ ہوتا ہے. پہلی چیز تو سمجھ لیں, راہ چلتے ہوئے شخص آپ کو اتنی تکلیف نہیں دے سکتا جتنی وہ شخص دے گا جس سے آپ نے سب سے زیادہ محبت کی ہوگی. بالکل ٹھیک. اور اسی لیے اگر دشمن ہوگا دنیا میں سب سے زیادہ تو وہ ہوگا جس سے آپ نے سب سے زیادہ محبت کی ہوگی. اب یہ اتنا آسان نہیں ہے کہ ہم اس کو بھلا دیں, یہ ریلیکس نہیں کر سکیں گے, کیونکہ ایموشنل کے لیول ہوتے, ان کا ایموشنل لیول بہت ہائی ہے. اب ان کے اس ایموشنل لیول کو چینج کرنا پڑے گا, انٹینسٹی کو چینج کرنا پڑے گا. اس کے لیے میں ان کو سمجھتا ہوں کہ ابھی فی الحال ان کو دوائی کی ضرورت نہیں ہوگی. کپل آف سیشنز, سسٹمیٹک ڈیسینسٹائزیشن, NLP کے کچھ اینکرز انسٹال کر دیے جائیں تو انشاءاللہ ایموشنل لیول چینج ہو جائے گا, جس کو ہم کہتے ہیں کم ہو جائے گا. اور جیسے کم ہو جائے گا ان کے لیے پھر ریلیکس کرنے کے لیے کوئی پرٹیکولر ایکٹیویٹی کی ضرورت نہیں پڑے گی. ٹھیک, یہ کسی پرٹیکولر انسان کی ضرورت نہیں پڑے گی. خود نارملی ہوتا ہے کہ جب آپ کو کوئی چھوڑ کے جاتا ہے تو آپ کے اندر ایک ویکیوم ہوتا ہے, اور یو آر ولنریبل. کوئی دوسرا آدمی اندر آ جاتا ہے, سک کرتا ہے ویکیوم سے, اس وقت آ جاتا ہے. بالخصوص ہاں لڑکیوں کے ساتھ بہت ہوتا ہے کہ جب کوئی لڑکا ان کو چھوڑتا ہے تو اس وقت وہ اتنی ڈیسپریٹ ہوتی ہے کسی سہارے کے لیے, غلط قسم کا انسان اس کی زندگی میں آ جاتا ہے. غلط قسم کا انسان ہے. تو ڈاکٹر موئیز نے کہا, جو ان کی بات سے میں تھوڑا بہت سمجھ پایا, کہ جو انسان آپ کے جب ساتھ ہوتا ہے آپ کو سب سے زیادہ ریلیکس کرتا ہے, جب وہ آپ سے دور ہو جاتا ہے تو آپ سب سے زیادہ ان ریلیکس ہو جاتا ہے. تو اگر کوئی ایسا رشتہ ہے آپ کی زندگی میں چلا گیا تو لیٹ گو کرنے کے لیے
कुछ आपको मेडिकल हेल्प या कोई माइंड साइंटिस्ट की हेल्प